बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपकी MSM फिल या PhD स्कॉलरशिप एप्लीकेशन का एक अहम हिस्सा रिसर्च प्रपोजल है। मोस्ट ऑफ द यूनिवर्सिटीज़ डिमांड अ रिसर्च प्रपोजल एज पार्ट ऑफ योर स्कॉलरशिप एप्लीकेशन। इस हवाले से हमने लास्ट वीडियो में बात की थी हाउ टू सेलेक्ट अ रिसर्च टॉपिक फॉर योर रिसर्च प्रपोजल। अगर आप अभी अपना स्कॉलरशिप एप्लीकेशन का प्रोसेस स्टार्ट कर रहे हैं एंड यू डोंट हैव अ क्लू हाउ टू सेलेक्ट अ टॉपिक फॉर दैट, तो आई वुड रिकमेंड कंसिडर वाचिंग माई प्रीवियस वीडियो। लिंक इंशाल्लाह डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा। वंस यू आर क्लियर अबाउट योर रिसर्च टॉपिक, द नेक्स्ट स्टेज इज़ टू स्टार्ट राइटिंग द रिसर्च प्रपोजल। इसमें सबसे पहले रिसर्च प्रपोजल होता क्या है? तो ये एक रिसर्च प्रोजेक्ट के बारे में मुकम्मल आगाही का नाम है। इसमें इंट्रोडक्शन टू द टॉपिक होता है जो आपने इससे पहले सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद फिर कंट्रीब्यूशन इन द लिटरेचर, यानी लोगों ने आपके इस टॉपिक के हवाले से क्या कुछ काम किया है, उसके हवाले से आपने लिखना है। दैट इज़ कॉल्ड लिटरेचर सर्वे। फिर उसके बाद प्लान ऑफ एक्शन होता है जिसमें रिसर्च मेथडोलॉजी भी आती है, यानी आपने कैसे वो रिसर्च प्रोजेक्ट एग्जीक्यूट करना है। उसके बाद फिर टाइम लाइन होती है कि कितने टाइम में ये रिसर्च प्रोजेक्ट मुकम्मल होगा। उसमें आप छोटी छोटी डिटेल्स देते हैं कि मसलन पहले महीने से लेके दूसरे महीने तक क्या होना है एंड सो ऑन। फिर इम्पैक्ट ऑन सोसाइटी, आपके उस काम से दुनिया को क्या फ़ायदा होना है। एंड रेफरेंसेस कम फाइनली, जिसमें आपने जो लोगों का काम रेफ़र किया है, साइट किया है आपने उस अपने राइटिंग के अंदर, उसकी आपने रेफरेंसेस देने हैं। बिफ़ोर गोइंग इनटू डिटेल, एक चीज़ जहन में रखिए कि किसी फ़ंडिंग एजेंसी से फ़ंडिंग हासिल करने के लिए लिखा जाने वाला रिसर्च प्रपोज़ल और स्कॉलरशिप एप्लीकेशन के साथ जो आप नथी करते हैं प्रपोज़ल, उन दोनों में फ़र्क है। तो आज की हमारी ये डिस्कशन विल बी प्योरली बेस्ड ऑन योर स्कॉलरशिप एप्लीकेशन। तो उसमें हम सबसे पहले बात करते हैं हाउ लॉन्ग शुड अ रिसर्च प्रपोज़ल बी। इसमें जो मोस्ट ऑफ द रिसर्च पंडित्स थिंक 4 to 7 पेजेस एज अप्रोप्रिएट लेंथ ऑफ आर रिसर्च प्रपोजल। लेकिन जब आप अपने पोटेंशियल सुपरवाइज़र से फ़र्स्ट टाइम थ्रू ईमेल इंटरेक्ट कर रहे हैं, तो ये लाजमी नहीं कि आप पूरे का पूरा प्रपोजल इन डिटेल आप भेज दें। अलॉन्ग विद योर CV आई वुड रिकमेंड कि 1-2 पेजेस की जस्ट उस प्रपोजल की समरी भेज दें और आप मेंशन कर दें ईमेल में कि इफ़ रिक्वायर्ड यू आर रेडी टू सबमिट योर होल प्रपोजल, योर डिटेल्ड प्रपोजल। तो अगर आपसे अपने पोटेंशियल सुपरवाइज़र नेक्स्ट मांगते हैं आपसे डिटेल्ड प्रपोज़ल, तो तब आप नेक्स्ट ईमेल में उन्हें भेज सकते हैं। तो 4 से 7 पेजेस का जो है वो डिटेल्ड प्रपोज़ल इन स्कॉलरशिप एप्लीकेशन ये अप्रोप्रिएट माना जाता है। अब हम बात करते हैं रिसर्च प्रपोज़ल की डिफरेंट सेक्शंस के ऊपर ब्रीफली। तो फर्स्ट ऑफ ऑल कम्स द इंट्रोडक्शन। किसी भी राइटिंग के इब्तदाइया में पता चल जाना चाहिए कि अगले चंद सफ़ात किस मौजू के ऊपर हैं। अगर आप एक जानदार इंट्रोडक्शन देने में कामयाब होगे तो योर पोटेंशियल सुपरवाइज़र या मेंबर ऑफ द एडमिशन/स्कॉलरशिप कमेटी विल बी कंपेल्ड टू रीड फर्दर। आप इंट्रोडक्शन में बताते हैं व्हाट योर टॉपिक इज़ अबाउट, आप इस टॉपिक में क्यों इंटरेस्टेड हैं। अगर ये आपके उस फील्ड का करंट हॉट रिसर्च एरिया है तो कौन से ऐसे रिसर्च गैप्स हैं जिन पे आप काम करना चाहते हैं और क्यों आप किसी एक पर्टिकुलर रिसर्च गैप में इंटरेस्टेड हैं। आपने ये रिसर्च गैप कैसे फाइंड किया, इस पे अगेन मेरी जो लास्ट वीडियो है हाउ टू सिलेक्ट अ रिसर्च टॉपिक, इसमें इन डिटेल डिस्कशन है, उस पे आप वो चेक कर सकते हैं। द नेक्स्ट सेक्शन इज़ लिटरेचर सर्वे। इसको लिटरेचर बैकग्राउंड भी बोल सकते हैं, लिटरेचर रिव्यू भी कह सकते हैं आप। इसमें आपने बताना होता है कि आपके टॉपिक के रिलेटेड लोग इससे पहले फील्ड में क्या कुछ कर चुके हैं। आपने हर रिसर्च कंट्रीब्यूशन का, रादर की रिसर्च कंट्रीब्यूशन का आपने रिज़ल्ट भी बताना है और साथ आप मेंशन कर सकते हैं एज़ पार्ट ऑफ योर एनालिसिस कि ये चीज़ भी हो सकती थी लेकिन ये अभी लिटरेचर में मौजूद नहीं है, तो इस पे भी मज़ीद काम किया जा सकता है। इससे जो आपकी स्कॉलरशिप कमेटी या जो आपके पोटेंशियल सुपरवाइज़र होंगे उनको ये अंदाज़ा लगाने में आसानी होगी कि हाउ सिस्टमेटिक रिसर्चर यू आर। आपके पास सिर्फ एक सरफेशियल नॉलेज नहीं है उस टॉपिक का, बल्कि आप इन डेप्थ जानते हैं कि लोगों की रिसर्च कंट्रीब्यूशन आपके टॉपिक के हवाले से क्या कुछ है। डिपेंडिंग अपॉन हाउ मच हैज़ बीन डन रेलेवेंट टू दैट टॉपिक,
یہ آپ کا جو سیکشن ہے لٹریچر ریویو والا، یہ 1 سے 3 پیجز تک آپ لے جا سکتے ہیں۔ دا نیکسٹ سیکشن از پلان آف ایکشن۔ اس میں آپ بتاتے ہیں کہ کس طرح سے آپ اپنے ریسرچ پروجیکٹ کو ایگزیکیوٹ کریں گے، اور اس کا جو سب سے اہم حصہ ہوتا ہے دیٹ از ریسرچ میتھڈالوجی۔ مثلاً آپ بتاتے ہیں کہ انیشیل سیمپل آپ نے کیسے بنانا ہے یا کیسے چوز کرنا ہے، اگر لیب ورک ہے تو اس کے لیے کون سے انسٹرومنٹس چاہیے اور ان کے اوپر آپ نے کیا کیا کام کس طرح سے کرنا ہے، کون سا اپریٹس چاہیے، اگر فیلڈ ورک ہے یا سروے بیسڈ انالیسز ہے تو اس کے حوالے سے بتانا ہے کہ وہ کیسے ممکن ہوگا، آپ ڈیٹا کیسے اکٹھا کریں گے۔ پھر فردر ریزلٹس کی آپ انالیسز کس طرح سے کریں گے، اگر اگین لیب کے اندر ہے تو کریکٹرائزیشن کے لیے کون سی مشینز استعمال کرنی ہیں، اگر کوئی سروے بیسڈ انالیسز تھا تو اس کے لیے اسٹیٹسٹیکل انالیسز کے کون سے ٹولز آپ نے لگانے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ سارا کچھ آپ کا اس پلان آف ایکشن میں آئے گا، ریسرچ میتھڈالوجی کا حصہ ہوگا، لیکن آپ نے سب کچھ پوائنٹ بائی پوائنٹ ان دی آرڈر آف ایگزیکیوشن بتانا ہے، یعنی کہ پہلے جو چیز کرنی ہے وہ پہلے نمبر پہ ہی ہونی چاہیے۔ نیکسٹ از دا ٹائم لائن۔ یہ بھی بہت امپورٹنٹ سیکشن ہے۔ آپ کا ریسرچ پروپوزل ریئلسٹک اور ٹائم باؤنڈ ہونا چاہیے۔ مثلا آپ اگر ایم ایس کے اسکالرشپ کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو ریسرچ کے آپ کے پاس 2 ٹرائمیسٹرز یا سیمیسٹرز ہوتے ہیں، یعنی تقریباً 1 سال۔ اس طرح سے آپ اگر پی ایچ ڈی کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو آپ کے پاس جو ریسرچ کی ٹائم لائن ہوگی وہ 24 سے 36 ماہ تک ہونی چاہیے۔ تو آپ نے اپنا جو ریسرچ پروپوزل ہوگا اس کی اس سیکشن کے اندر بتانا ہے کہ کون سی چیز میں کتنا ٹائم لگے گا۔ تو ٹائم لائن لازمی ہے، اس سے آپ کے سپروائزر کو یا اسکالرشپ کمیٹی کو اگین ایک آئیڈیا ہوتا ہے کہ آپ سمارٹلی چیزیں سوچ رہے ہیں یا نہیں۔ اس کے بعد جو لاسٹ پہ بیفور ریفرنسز جو آخری سیکشن ہے دیٹ از امپیکٹ آن سوسائٹی۔ آج کل جتنی بھی ریسرچ ایجنسیز ہیں ان کا پرائم فوکس ہوتا ہے ریسرچ کو ٹورڈ سوشل امپیکٹ لے کے جانا، یعنی کہ جو بھی آپ کام کر رہے ہیں اس کا پازیٹیو امپیکٹ ہونا چاہیے سوسائٹی کے لیے۔ آپ بھی اپنے کام کا ریسرچ امپیکٹ، سوشل امپیکٹ جو ہے وہ ہائی لائٹ کر سکتے ہیں۔ فائنلی کمز ریفرنسز، بیبلیوگرافی بھی اسے کہتے ہیں۔ جو بھی آپ نے کسی کی ریسرچ ان پٹ کا حوالہ دیا ہے یا جو آپ نے کلیم کیا ہے کہ آپ اس چیز کے بارے میں جانتے ہیں، تو آپ نے وہ چیز کہاں سے سیکھی ہے یا کہاں سے جانی ہے، اس کا ریفرنس موجود ہونا چاہیے اس ریفرنسز سیکشن کے اندر۔ اگر آپ ڈفرینٹ سافٹ ویئر کے بارے میں جانتے ہیں جیسے اینڈ نوٹ ہے، مینڈلے ہے یا بیب ٹیکس ہے، تو یہ والی سیکشن آپ کے لیے آسان ہو جائے گی۔ سائٹ وائل یو رائٹ کا آپشن آپ استعمال کریں، جو آپ لکھتے جائیں وہاں پہ آپ اپنے ریفرنسز پٹ کرتے جائیں۔ اور اس حوالے سے اگر آپ کو گائیڈ لائن چاہیے تو میں اینڈ نوٹ کے یوز کے ساتھ، اگر آپ ایم ایس ورڈ کے اوپر لکھ رہے ہیں موسٹ آف دا ٹائم وہی پریفر کیا جاتا ہے پاکستان میں، تو میں 2 ویڈیوز کے لنکس اپنی ڈسکرپشن میں دے دوں گا جو آپ یوز کر سکتے ہیں فار گائیڈ ہاؤ ٹو یوز اینڈ نوٹ ٹو انکارپوریٹ ریفرنسز ان یور رائٹنگ۔ دیٹس آل اباؤٹ ہاؤ ٹو رائٹ اے ریسرچ پروپوزل فار یور اسکالرشپ اپلیکیشن۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ تھینک یو۔